इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने आज कश्मीर डे पर जम्मू कश्मीर के लिए, जिसे हम लोग मकबूजा कश्मीर कहते हैं, 14 बिलियन का बजट अनाउंस किया है, क्या कहेंगे जी? सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान के बारे में कहूँगा, क्योंकि इनके इन्हें बजट आ गया ना, मतलब जो पाकिस्तान की हुकूमत को कश्मीर का बजट आता है, मतलब उससे रिलेटेड है कि हमारा आ जाता है वो हम खा लेते हैं। बाकी उन्होंने पाकिस्तान की कश्मीर, आज़ाद कश्मीर की जो अवाम मर रही है, जी रही है, ऐसे मतलब उन्हें कोई नहीं, जहाँ से मतलब उनकी हमारी देखें कश्मीर की बिजली जो भी है, डैम बनाए हुए हैं, इन सब पे मतलब कब्जा इन्होंने पाकिस्तान ने किया हुआ है। तो इससे अलावा हट के मतलब बाकी चाइना को मतलब इन्होंने सपोर्ट किया हुआ हमारा, मतलब कश्मीरियों को मतलब कोई भी आज़ादी नहीं, हम कहते हैं आज़ाद कश्मीर, आज़ाद नहीं है ये। अच्छा। ये गुलाम है, आज भी गुलाम है, हम कहाँ से आज़ाद हैं जी? हमें मतलब कुछ भी लेना हो, मतलब हमारा जो IG है वो भी पाकिस्तान से है, जो भी है अनदर। और दूसरा जो है अपने लिए कश्मीर के लिए टाइम नहीं, आपने मतलब सियासत कर रहे हैं यार, ये मतलब इन्हें आपका चाहिए, अगर कश्मीर से लव होता है कश्मीर, इन्हें आप कहते कि अगर कश्मीर हमारी शराग है, जैसे कई दिन हमने कहा था कश्मीर पाकिस्तान की शराग है, तो वो शराग अगर होती तो आज इन्होंने कश्मीर का किसी न किसी जलसा करना था, किसी न किसी टॉपिक पे बात लाजमी करनी थी। आप फेसबुक, ट्विटर किसी भी उठा के देखे, किसी सियासी ने किसी भी मतलब कश्मीर का नाम तक नहीं लिया यार के हम कश्मीर को अपने साथ ऐड कर लें। दूसरा एक इंडिया वाले करते हैं जुल्म जम्मू कश्मीर पर, लेकिन वो तावन भी कर रहे हैं कश्मीर पर, उन्हें मतलब फुल फ्री फंड दिया हुआ है, जैसे कि आप उनके मतलब बजट दिया हुआ ना एक गरीब आवाम के लिए, उन्होंने बहुत मुतमिन का मतलब बहुत ही ज्यादा वहाँ पे डेवलपमेंट कर रहे हैं, वहाँ पे डैम्स बना रहे हैं, वहाँ के लोगों को बाशाउर कर रहे हैं, एजुकेट कर रहे हैं, वहाँ की वुमेन्स को एम्पावर कर रहे हैं, उनका मंशूर है कि हमने जम्मू कश्मीर को डेवलप करना है जी। वो देखें आप आज़ाद कश्मीर से देख लें, वहाँ से लोग हमारे जो रिश्तेदार हैं ना जम्मू कश्मीर में, वो कोई डॉक्टर है, कोई मतलब बहुत ही ज़्यादा हाई एजुकेट है, हमारे पास कुछ भी नहीं, क्योंकि हमारे में आज़ाद कश्मीर में ऐसे नहीं, उन्हें हमें फ्री फंड दिए हुए नहीं है। आप आज़ाद कश्मीर से? जी मैं आज़ाद कश्मीर से। और आपके रिलेटिव जम्मू कश्मीर से? जी जम्मू कश्मीर से। अच्छा, और वो डॉक्टर हैं, इंजीनियर बन रहे हैं? जी जी, वो हमारे साथ मतलब एक साल दो तीन साल बाद हमें आते हैं, मिलते हैं, मतलब वो कहते हैं यार आप लोग क्या कर रहे हैं, आप कुछ भी नहीं हो, मतलब वो हमारी महंगाई देखते हैं ना, चावल इस तरह की चीज़ें, मतलब जो भी है वो जहाँ से खरीदते हैं, वो कहते हैं यार आप लोग बहुत पीछे हो हमें, और कहते हैं कि हम बेशक गुलाम हैं लेकिन हमें बहुत आज़ादी है, मतलब हमें फ्री फंड दिया हुआ है, गरीब आवाम के लिए बहुत ज़्यादा वहाँ पर जो है ना बहुत ज़्यादा मतलब करते हैं। तो आपको कहते नहीं आपके जम्मू कश्मीर के रिलेटिव कि आप भी जम्मू कश्मीर आ जाएँ, आज़ाद कश्मीर को छोड़ दें? नहीं ऐसा तो उन्होंने कोई बात नहीं की हमसे यार, बता हमने मतलब कहते हैं कि वो कहते हैं हम आपके साथ आना चाहते हैं, हमने कहा नहीं आप वहाँ पे सेटल हैं तो आप अपने आप को वहीं पे रखें, यहाँ पर आने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, हम इंशाल्लाह हम कश्मीर को आज़ाद करवा के रहेंगे, ये मतलब तो हमने कश्मीर को आज़ाद करवा के क्या करना है, क्या उसका हाल भी हमने आज़ाद कश्मीर के लोगों की तरह करना है? देखें इंडिया की सरकार वहाँ पर डेवलपमेंट कर रही है, वहाँ के लोगों को जैसे आपने बताया कि आपके रिश्तेदार हैं लेकिन वो डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, लेकिन आपके पास आज़ाद कश्मीर में एजुकेशन भी नहीं है, तो और वो मुझे बताएं यही आटा जो यहाँ पर 150-170 रुपए किलो मिल रहा है, इंडिया में बड़ा सस्ता है, जम्मू कश्मीर पेट्रोल बड़ा सस्ता है, तो यहाँ आके महंगी चीज़ें क्यों खरीदेंगे? इंशाल्लाह वो तो मतलब ऐसी आज़ादी चाहते ही नहीं है कि वो जम्मू कश्मीर वाले कि हम पाकिस्तान के साथ रहें, वो आज़ादी चाहते हैं खुद रियासत, मतलब अपनी मतलब अपनी बनाना है, तो मतलब वो गुलामी मतलब उन्होंने कर ली है ना वहाँ पर, अब वो क्या आपकी क्या मर्जी, वहाँ से मतलब आज़ाद होकर आएंगे तो यहाँ पर भी गुलामी करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। इंशाल्लाह अगर जब कश्मीर आज़ाद होगा तो मतलब ये रियासत बनेगी, ये मतलब गुलाम किसी की नहीं होगी, जब भी होगा मतलब आज हो या 100 साल बाद भी हो, ये मतलब एक रियासत बनेगी, पाकिस्तान या इंडिया के मतलब कुछ भी नहीं होगा, चीन अगर कुछ भी नहीं होगा, इंशाल्लाह का अपनी रियासत बनाएगी। सर आपका नाम? जमील। क्या करते हैं सर आप? मैं IT के शोबे से वाबस्ता हूँ। जबरदस्त सर, आज 5 फरवरी पाकिस्तान में योम कश्मीर मनाया जा रहा है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हमारे किसी भी सियासतदान ने आज कश्मीर डे के हवाले से कोई बात नहीं की। अगर हम पंजाब की बात करें, लाहौर की बात करें, तो यहाँ पर 4-5 बड़ी रैलीज निकली, लेकिन हमारे किसी सियासतदान की कश्मीर के हवाले से कोई स्टेटमेंट, कोई बयान सामने नहीं आया। हर बंदा अपनी अपनी कंपेन करने में लगा हुआ है, अपना अपना वोट लेने के लिए लगा हुआ है, अपनी कुर्सी की जंग लड़ रहा है, लेकिन आज किसी ने कश्मीर डे के हवाले से बात नहीं की। लेकिन ये लोग जब भी सियासत में आते हैं तो कश्मीर का ही चूरन बेचते हैं, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, मैं तो इनको सियासतदान भी नहीं कहता। देखें सियासत की अगर बात की जाए तो सियासत की तर्जमानी पाकिस्तान की जो है वो हालात को देखते हुए, पाकिस्तान के जो मसाइल है उनको हल करने को देखते हुए, अगर बैन अल-अक़वामी ताल्लुकात की बात करें तो कश्मीर हमारी जो है वो जो कि शहरग है और वो पहले दिन से ही हमारी एक खारजा पॉलिसी का हिस्सा रहा है, लेकिन बदकिस्मती से पिछले चंद सालों से हुक्मरानों ने जो है वो अपनी
ذاتی مفادات کو جو ہے وہ ترجیح دی ہے، اپنے آپ کو جو ہے وہ پہلے رکھا ہے، پاکستان کے مفادات کو یا امت مسلمہ کے مفادات کو، یا اوور آل کشمیر ایک مسلمانوں کے لیے مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے لیے مسئلہ ہے جس کی وجہ سے پوری دنیا میں جنگ چھڑ سکتی ہے، اور یہ سٹل ایک پاکستان کے پاس جو ہے وہ ایک ایسا جو ہے وہ کشمیر کا ایک ایسا خطہ ہے جو کہ پاکستان کے ساتھ منسلک ہے، جس میں کشمیریوں کے دل اور پاکستانیوں کے دل اکٹھے دھڑکتے ہیں، ان کی بے شبہ قربانیاں ہیں، اور پاکستان کے اس فوج کی اس کے لیے بہت سی قربانیاں ہیں۔ لیکن سر افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ جس کشمیر کو پاکستان اپنی شارک کہتا ہے، ہم نے آج تک 70 سالوں میں اس کشمیر کے لیے کبھی کچھ نہیں کیا۔ آج کشمیر ڈے تھا، اس کے باوجود بھی ہمارے سیاستدان نے، کسی نے بھی کشمیر کے حوالے سے کوئی بیان، کوئی سٹیٹمنٹ، کوئی اپنا ایجنڈا نہیں بتایا، جبکہ انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی نے کشمیر کے لیے آج کے دن 14 بلین کا بجٹ اناؤنس کر دیا ہے۔ جی دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ تمام جتنی بھی پاکستانی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ہمیشہ موٹو کے اندر یہ کشمیر کا ایک ایجنڈا رہا ہے، اور لیکن اب آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ بدقسمتی سے کسی کے ایجنڈے میں، آپ ان کے پورا پورٹ فولیو دیکھ لیں، کسی کے ایجنڈے میں کشمیر تو ہے ہی نہیں۔ بس اب یہ ہے کہ ترجیحات ڈفرینٹ ہو گئی ہیں، اب یہ عوام نہیں جو ہے وہ لے کے جانا ہے، اور حکمرانوں کو ریلائز کروانا ہے، اور کشمیر کی جو ہے وہ اس وقت دیکھیں ان کے اپنے ایک پرائیورٹیز ہیں، انڈینز اس وقت اپنی خارجہ پالیسی کو بہت میچور کر چکے ہیں، دے نو دا ڈپلومیسی، ہاؤ ٹو رن دا ڈپلومیسی، ہاؤ ٹو رن دا کنٹری، ایون ہاؤ دے کین یو نو اچیو دا ٹارگیٹس ان اے ویری شارٹ ٹائم، ایون دے سروائیو ایوری ڈیزاسٹر ان دا پاسٹ، اور اب وہ اس صورتحال میں اس وقت کافی میچور لیول پہ ہیں کہ وہ جو ہے وہ ترجیحات ان کی جو ہیں وہ لوگوں کو وسائل اچھے طریقے سے دے کے ان کو اپنی طرف جو ہے وہ دیکھیں، لوگوں کے لیے اس وقت جو ہے وہ روٹی پانی جو ہے نا اس کا سب سے زیادہ مسئلہ بنا ہوا ہے۔ چاہے آپ اس قوم کو بھی جو ہے، جو آپ دیکھیں ایک پڑھا لکھا بندہ جو ہے وہ پڑھا لکھے بندے کو ووٹ دیتا ہے، اس کے لیے یہ مسئلہ نہیں ہوتا ہے کہ میرے گھر کی میں یا میری گلی کا جو ہے وہ نالا بنے گا یا میرے جو ہے نا میرے نہر میں پانی آئے گا، لیکن جو ہے ہمیں تو ایک پڑھے لکھے بندے کو تو ہوتا ہے کہ ملک کے لیے کیا ہوگا، کوئی ایسی پالیسی بنے، کوئی ایسے پروسیس بنے تمام محکموں کے اندر جس میں چاہے پولیس ہے، چاہے جو ہے وہ آپ کا لا ہے، چاہے آپ کی عدالتیں ہیں، چاہے اس میں جتنے بھی اسٹیک ہولڈر ہیں اسٹیبلشمنٹ کی، جتنے ڈویژنس ہیں، چاہے اس میں ڈیفنس ہے، ان سب کے لیے ایک پروسیس ہونا چاہیے، ان سب کو ایک جو ہے وہ ایک خارجہ پالیسی ہماری ضرور آزاد ہونی چاہیے۔ سر آپ نے بات کی ڈیولپمنٹ کی، تو اب آپ دیکھیں کہ جموں کشمیر میں انڈیا کتنی ڈیولپمنٹ کر رہا ہے، ان کا ایجنڈا یہی ہے، ان کا اہم منشور یہی ہے کہ ہم نے جموں کشمیر کو ڈیولپ کرنا ہے، وہاں کے لوگوں کو باشعور کرنا ہے۔ اب دیکھیں کہ جو بجٹ انہوں نے اناؤنس کیا ہے، یا اس سے پہلے بھی جو ہمیشہ جموں کشمیر کا انڈیا نے بجٹ رکھا ہے، وہ آزاد کشمیر سے 4 سے 5 گنا ہمیشہ زیادہ رہا ہے۔ ایون کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ G20 کی میٹنگ جو تھی انڈیا نے جموں کشمیر میں ہی کروائی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ وہ جموں کشمیر کو ٹوریزم ہب بنا رہے ہیں۔ جی جی دیکھیں، یہ تو ان کی ایک میں کہتا ہوں ہماری کمزوری ہے اور ہماری ناکامی ہے کہ ہم اس کو جو ہے وہ اس طرح نہیں لے کے چلے، اور انہوں نے اس چیز کو جو ہے چاہے انٹرنل کمیونیکیشن تھی، چاہے بائیلیٹرل ریلیشن شپ تھے ان کے وہاں پہ، چاہے انٹرنیشنل لیول پہ فورمز پہ انہوں نے اس کو جو ہے وہ انگیج کر کے ایک لیول پہ ایک کانفیڈنس بلڈ کیا ہے پوری دنیا میں۔ تو بات یہ ہے کہ ابھی بھی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں کسی سے جنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں سب سے پیار اور محبت کرنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ انڈیا ہے چاہے دنیا کی کوئی بھی قوم ہے، ہمیں اپنے اصولوں پہ سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے۔ باقی بات یہ ہے کہ کشمیریوں کا حق ہے، کشمیریوں کو حق خود ارادیت کا حق ہے، وہ اپنا چوز کر سکتے ہیں، اور ابھی بھی اگر وہاں پہ ایک دفعہ جو ہے جو کہ یونائیٹڈ نیشن کی قرارداد ہیں ان کے مطابق الیکشن ہونے چاہیے، تاکہ دونوں پاکستان اور انڈیا ایک اس کو متفقہ طور پہ جو ہے نا وہ اپنی جتنے دونوں ان کے خارجہ سربراہان ہیں ان کے ایجنڈے میں یہ ہونے چاہیے، اور اس چیز کو سالو کریں، تاکہ جو عوام وہاں کی عوام ایسی نہیں ہے کہ وہ بہت امیر ہیں، باقی لوگ صرف وہاں کے عوام بھی بہت غریب ہیں، کئی علاقے بہت ایسے ہیں پسماندہ ہیں جہاں پہ وہ بھی، وہاں پہ بھی وسائل کی ضرورت ہے، وہاں پہ بھی لوگوں کو فیسلیٹیٹ کرنا ہے، سیم پاکستان کے اندر بھی ایسا ہے۔ اصل چیز جو ہونی چاہیے وہ عوام کی خدمت ہونی چاہیے، عوام کی خدمت جو ہے وہ آپ دیکھیں یہاں پہ اب لاسٹ گورنمنٹ ہماری آزاد کشمیر کی جو گورنمنٹ ہے اس نے اپنے تئیں تو بہت ساری کوششیں کی ہیں، لیکن کیا ہم نے وہاں پہ اس طرح کی ڈیولپمنٹ کی ہے؟